अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से मैं हूं इकबाल मसूदी और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा प्रोग्राम यूथ फोरम। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, यूथ फोरम के हर शुमारे में हम मुख्तलिफ समाजी मसाइल उजागर करने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, आए दिन हम देखते हैं कि झूठी खबरों और मनगढ़ंत कहानियों का फैलाव तेजी से बढ़ता जा रहा है, जो कि समाज के लिए एक नासूर बन चुका है। नाजरीन, झूठी खबर एक ऐसी खबर होती है जिसमें हकीकत का कोई जिक्र नहीं होता, और अभी ये जो है हमारे सोशल फैब्रिक को भी काफी ज्यादा डैमेज करती है। नाजरीन, हमारा आज का मौजू भी इसी मुद्दे से मुंसलिक है, जो कि है स्प्रेड ऑफ फेक एंड कंकोक्टेड न्यूज एंड इट्स इम्पैक्ट ऑन सोसाइटी। इसी उन्वान पर मजीद बात करने के लिए हमारे स्टूडियो में आज भी कुछ खास मेहमान तशरीफ फरमा हैं। आइए इनका तारुफ आपसे कराते हैं। आप हैं डॉक्टर शोकर अहमद खान साहब, आप हैं कौसर बशीर, और आप हैं शाह तौकीर साहब। आप सब दोस्तों का खैर मकदम हमारे इस प्रोग्राम में। शुक्रिया। शोकर साहब, प्रोग्राम का आगाज मैं आपसे करना चाहूँगा। सो द फर्स्ट क्वेश्चन विच आई वांट टू आस्क यू इज कि फेक न्यूज़ क्या होती है और इसको फैलाने वालों के मकासद क्या होते हैं? जी, फेक न्यूज़ जैसा कि इसके नाम से ही हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, फेक मीन्स फॉल्स, न्यूज़ तो न्यूज़। फेक न्यूज़ एक ऐसी मनगढ़ंत कहानी, एक फैब्रिकेटेड न्यूज़ होती है। जी, तो फेक न्यूज़ के कुछ टाइप्स होते हैं। जैसे हम जो भी कोई इंफॉर्मेशन आती है, तो इंफॉर्मेशन ये तो मिस इंफॉर्मेशन हो सकती है, डिस इंफॉर्मेशन हो सकती है, या माल इंफॉर्मेशन हो सकती है। मिस इंफॉर्मेशन का मतलब ये होता है कि ये एक रॉन्ग इंफॉर्मेशन है, लेकिन रॉन्ग इंफॉर्मेशन देने वाले का मकसद ये होता है कि जिस तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचती है उसको नुकसान पहुंचे, डिस इंफॉर्मेशन का। और जो मिस इंफॉर्मेशन है, मिस इंफॉर्मेशन का रॉन्ग इंफॉर्मेशन है, लेकिन वो विदाउट एनी इंटेंशन ऑफ कॉजिंग एनी हार्म टू द लिसनर। ठीक है। एंड तीसरा हमारा होता है माल इंफॉर्मेशन। माल इंफॉर्मेशन हमारा होता है कि दैट कैन बी ट्रू ऑल्सो, बट वो इस इंटेंशन से हम स्प्रेड करते हैं ताकि हमारी सोसाइटी में राइट्स हो या डिस्प्यूट हो, तो वो हमारा इंटेंशन होता है फेक न्यूज स्प्रेड करने का। तो फेक न्यूज अगर देखा जाए, जो मेन ये तो हो गए टाइप्स हमारे जो फेक न्यूज के होते हैं। तो फेक न्यूज के मकसद क्या है स्प्रेड करने के? फैलाते हैं, उनके क्या मकासद होते हैं? देखिए, कुछ भी जैसे आजकल हमारे सोशल साइट्स पे काफी सारी हमने चैनल्स देखी होती है, किसी ने यूट्यूब पे अपने आप को प्रोपेगेट प्रमोट करने चाहते हैं, तो उनका ये मकसद होता है कि जो मैंने चैनल बनाया है या जो भी कोई मेरी साइट है, ज्यादा से ज्यादा उसके व्यूअर्स आए। तो मैं एक ऐसी न्यूज़, ऐसी एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं जो बहुत ही कैची हो, जो लोग देखकर चाहे कि उस पे वो जाए एंड उसको वो सर्च करें। दूसरा होता है कि अगर हम तिजारत की बात करें, जहां पे मेरा कॉम्पिटिटर है, फॉर एग्जांपल कोई एक कंपनी बहुत अच्छा काम कर रही है, उनके बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स चल रहे हैं मार्केट में, बट उनका कॉम्पिटिटर नहीं चाहता है कि उनके प्रोडक्ट्स अच्छे तरीके से बिके, तो वो क्या करता है, उस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी आपको रॉन्ग इन्फॉर्मेशन देता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने रिसेंटली देखा था कि कुरकुरे जैसे प्लास्टिक वो जलाते थे, डिफेम करने के लिए कोई भी इंफॉर्मेशन देते हैं। तीसरा ये होता है कि प्रोफेशनल राइवलरी। फॉर एग्जांपल मैं किसी भी शोबे में हूं, मेरा कोई कॉम्पिटिटर, मेरा कोई कलीग है जिसके साथ मेरी अच्छी नहीं बनती है, मैं नहीं चाहता हूं कि ये आगे बढ़े, तो उसके खिलाफ मैं एक फेक न्यूज देना शुरू कर देता हूं, उसके कैरेक्टर को लेके, उसकी किसी भी चीज को लेके। ठीक। एंड कुछ ऐसी हमारी सोसाइटी में कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो नहीं चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी जैसे पीसफुली रहे, तो कभी ग्रुप्स में राइवलरी क्रिएट करने के लिए ऐसी फेक न्यूज़ स्प्रेड की जाती है। वो चाहते हैं कि वो अपनी सोसाइटी को डिवाइड करके रखे, ताकि डिवाइड एंड रूल जो उनका एक मकसद है वो उसमें कामयाब हो। तो वो डिवीजन करना शुरू कर देते हैं डिपेंडिंग अपॉन द कास्ट या रिलीजन बेसिस पे, तो उस बेसिस पे वो फेक न्यूज़ फैलाना शुरू कर देते हैं। कौसर, आपसे जानना चाहेंगे कि फेक न्यूज़ आजकल जो इतनी ज्यादा स्प्रेड हो रही है, इसके क्या वजूहात हैं? क्यों फेक न्यूज़ इतनी ज़्यादा फैलती है आजकल? क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, तो लोग ज़्यादा मतलब मेन स्ट्रीम मीडिया को तो पढ़ते नहीं है, जस्ट लाइक न्यूज़पेपर्स सारे सोशल मीडिया पे ही जाते हैं, सोशल साइट्स पे ही जाते हैं, चाहे फिर वो फेक हो या रियल हो, तो देख लेते हैं ऐसे, क्योंकि लोगों के पास टाइम नहीं होता है, तो वो ऐसे ही क्लिक कर लेते हैं, ऊपर की हेडलाइन पढ़ लेते हैं। क्या होता था कि जब पहले अखबार हुआ करते थे, उस जमाने में भी फेक न्यूज़ छापी जाती थी, ऐसा होता था, लेकिन विद द एडवेंट ऑफ टेक्नोलॉजी सोशल मीडिया ने सब लोगों को इख्तियार दे दिया, कोई भी आके कुछ भी यहाँ पे डाल सकता है। तो उस वजह से क्या होता है कि फेक न्यूज़ ज़्यादा स्प्रेड होती है।
جب ہم سوشل سائٹس پہ جاتے ہیں تو لوگ کیا کرتے ہیں, کیچی ہیڈ لائنز دیتے ہیں, تو جو آڈینس ہوتی ہے وہ مجبور ہو جاتی ہے کہ ہاں اس کی کیچی ہیڈ لائن ہے تو ہم جائیں گے اس پہ, تو اس پہ پھر کچھ بھی لکھا ہو لوگ دیکھ لیتے ہیں. لیکن لوگوں کو کیا کرنا چاہیے کہ دیکھنا چاہیے, چاہے وہ پورٹل ہو کوئی یا کیا اوتھینٹک ہے اس میں, یا پھر کوئی کسی کا وہ پیج ہے یا کوئی وہ آتھر ہے, چاہے اوتھینٹک ہے یا نہیں ہے, وہ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ دیکھے, چاہے ان کے پاس ٹائم ہو یا نہیں ہو, اور زیادہ سے زیادہ یہ کرے کہ شیئر نہ کرے اس چیز کو. حالانکہ سوشل میڈیا میں کچھ ریگولیشنز ہیں لیکن امپلیمنٹیشن میں کہیں نہ کہیں وہ کوتاہی رہتی ہے. جی ہاں, بہت زیادہ ہے. لیکن لوگوں کو کیا کرنا چاہیے کہ خود ہی اویئر رہنا چاہیے, ریسپانسبلٹی خود ہے ان لوگوں کو. یہ جی, یہ جو فیک نیوز ہے, ابھی آپ خود میڈیا سے ہیں تو آپ سے یہ سوال پوچھیں گے کہ میڈیا لٹریسی کیا چیز ہوتی ہے اینڈ وائی از اٹ امپورٹنٹ؟ دیکھیں میڈیا لٹریسی کیا ہوتی ہے, جیسے اس کا نام ہے میڈیا لٹریسی, یہ 2 ورڈ سے بنا ہے. میڈیا کا مطلب اب تو سمجھو, لٹریسی کا مطلب ہے میڈیا کے بارے میں جو نالج ہے وہ لوگوں تک پہنچنی چاہیے. لٹریسی کی امپورٹنس کیا ہے میں آپ کو بتا دوں. جیسے آپ نے ابھی بات کی ہے جو پہلے کا زمانہ تھا, میں 90s کی بات کروں گا, جب ہمارے پاس موڈ آف میڈیا یا تو ٹیلی ویژن ہوا کرتا تھا یا نیوز پیپر ہوا کرتا. اس میں کیا کرتے تھے, ہمارے جو گھر والے تھے وہ ہمیں مانیٹر کر رہے تھے بچہ کیا دیکھ رہا ہے, بچے کے اس پہ جو یہ دیکھ رہا ہے اس کے ذہن پہ کیا اثر پڑ رہا ہے. لیکن آج کل کا زمانہ ہے, اس وقت دنیا جو فاسٹ گروئنگ ہو رہی ہے, جو دنیا پوری ہے گلوبل ولیج بنی ہوئی ہے. جتنا بھی انفارمیشن ہے وہ ہمیں ایزلی ایکسیسیبل ہے, اور ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ ہمیں ریگولیٹ نہیں کر پاتے کیونکہ ہمارے ہاتھ میں فون ہے, ان کو نہیں پتا ہے ہم کیا دیکھ رہے ہیں. اب اس میں یہاں پہ میڈیا لٹریسی کی کیا ضرورت ہے؟ میڈیا لٹریسی کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس کوئی انفارمیشن آیا ہے, ہمیں پتا ہونا چاہیے انفارمیشن کس طریقے کی ہے, یہ ہم پہ کیا اثر انداز ہوگی, یا ہماری جو سوسائٹی ہے اس پہ اس کا کیا اثرات کی نالج ہونی چاہیے. جی بالکل. دیکھیں میڈیا لٹریسی, اب آپ نے میڈیا لٹریسی کا بتایا, لیکن ہمیں پتا ہونا چاہیے. دیکھیں اگر ہم کوئی سائٹ کھول رہے ہیں, اسپیشلی اگر کوئی میڈیا پرسن ہے تو اس کو یہ چیز ہونی چاہیے. بالکل, ہم اگر کوئی سائٹ کھول رہے ہیں, ہم اس کے سائٹ کی جو اتھینٹسٹی ہے وہ کہاں تک ہے, کیا جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ ریلائبل سورس سے آ رہے ہیں, وہ انفارمیشن ریلائبل سورس سے آ رہی ہے. ذمہ داری بنتی ہے یہ, مجھے میرے خیال سے جو بھی میڈیا والے ہیں ان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ یہ ہم پہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم لوگوں کے دیکھیں عام لوگ جو ہے وہ لے مین ہوتے ہیں اس فیلڈ میں, ان کو نہیں پتا ہے, ان کے پاس جو بھی انفارمیشن ہے وہ اس کو نیچرلی ایز یوزول فارورڈ کر دیتے ہیں, وہ اس کو سچ مانتے ہیں اور فارورڈ کر دیتے ہیں. تو لیکن اب ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے, ہم میڈیا پرسن کی کیا ذمہ داری, ہمیں لوگوں کو اویئر کرنا چاہے کس طریقے سے انفارمیشن ہے, کس طریقے سے ہم اس کو چیک کر سکتے ہیں, کس طریقے سے اس کی ریلائبلٹی, اس کی اتھینٹسٹی چیک کر سکتے ہیں. ہمارے پاس سمپلی میں آپ کو بتا دوں, اگر ہمارے پاس کوئی نیوز آئی ہے اس کی ریلائبلٹی اور اتھینٹسٹی ہمیں پتہ نہیں ہے, ہمیں تھوڑے سے اس کے کی ورڈز اٹھا کے گوگل پہ ڈالنے ہیں, گوگل ہمیں خود ہی بتائے گا کس طریقے سے یا فیک نیوز ہے یا اتھینٹک نیوز ہے. شوکت صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے, جو یہ فیک نیوز ہے اس کا پھیلاؤ جو ہے اس کو کم کرنا کس حد تک ضروری ہے, اور فیک نیوز کے پھیلاؤ سے کیا کیا منفی اثرات دیکھے جا چکے ہیں یا دیکھے جا سکتے ہیں؟ جی بالکل, جہاں تک فیک نیوز کا سوال ہے تو یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے, ہم سب پہ یہ رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے کہ ہم اس کا سپریڈ جتنا ہو سکے اس کو ہم سٹاپ کریں. فرسٹ آف آل فیک نیوز تو ہونی ہی نہیں چاہیے, اور اگر کہیں پہ ہے تو اس کو ہمیں ادھر ہی سٹاپ کرنا ہے. ایگزامپل میں آپ کو دوں گا کہ فیک نیوز کی جو اس کے اثرات ہے, برے اثرات فیک نیوز کے, آپ نے دیکھا ہوگا کچھ سال پہلے مہاراشٹرا میں موب لنچنگ ہوئی تھی, وہ فیک نیوز آئی تھی, کسی ایک بندے کو لے کے سوشل سائٹ پہ وہ وائرل ہو گیا تھا, اس کی امیج وائرل ہو گئی تھی کہ ہی واز لیبلڈ ایز چائلڈ لفٹر. ٹھیک ہے, تو لوگوں نے کیا کیا, بلائنڈلی اس نیوز کو فالو کیا, اس نیوز پہ انہوں نے بلیو کیا, اینڈ ود دا ریزلٹ اس کو مار دیا گیا. اس کے بعد ایسے ہی موب لنچنگ کے کیسز ہمارے ڈفرینٹ اسٹیٹ سے آئے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے برے اثرات ہو سکتے ہیں. اینڈ ایون ایٹ دا ٹائم آف جو ہے کیلامیٹیز, نیچرل کیلامیٹیز, فار ایگزامپل فلڈ, جب کیرلا میں فلڈ آیا تھا تو فلڈ کے ٹائم پہ کیا ہوا تھا کہ جو بھی فلڈ کے ریلیٹڈ انفارمیشن آتی تھی نیٹ پہ وہ ہمیشہ صحیح نہیں ہوتی تھی. ہمیشہ یہ ویڈیو سرکولیٹ کیے جاتے تھے کہ دیکھیے جی کتنے لوگ فلڈ میں بہہ گئے, کتنے جانوروں کا نقصان ہوا, لوگوں کے پاس ریلیف نہیں ہے, جبکہ ریالٹی کچھ ڈفرینٹ تھی. ٹھیک, اینڈ انہی دنوں فلڈ میں ایک پکچر, ایک فوٹوگراف سرکولیٹ ہوا تھا جہاں پہ لوگوں کا ایک لمبا سا کیو تھا, اینڈ دیٹ واز لیبلڈ کہ یہ لوگ فلڈ افیکٹڈ ہے اینڈ دے آر ویٹنگ ان اے کیو فار دا لیکر.
when the reality was different. They were not waiting there for the liquor. وہ لائن وہیں پہ تھی, فلڈ افیکٹڈ ایریا میں ہی تھی, بٹ دے ور ویٹنگ دیئر فار پیٹرول لینے کے لیے وہ ایک لائن تھی. تو یہ برے اثرات ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جن کے اپنے اس فلڈ میں پھنسے ہوئے تھے ان کی کتنی بری حالت ہو چکی تھی. ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کووڈ 19 میں کتنا کچھ ہوا اس فیک نیوز کی وجہ سے. سب سے پہلے تو کووڈ 19 سے لڑنا وہ ایک اپنے آپ میں ہی ایک چیلنج تھا. پھر اس کے بعد دوسرا چیلنج تھا ہمارے لیے کہ فیک نیوز سے جھونجنا. آپ دیکھیے یوز آف ماسک, اس پہ کتنی ساری فیک نیوزز آئی تھی. کووڈ 19 سے لڑنے کے لیے ہمارے پاس ایک ویپن آیا تھا, دیٹ واز ویکسین. اینڈ وین دیٹ ویکسین واز انٹروڈیوسڈ انٹو دا کمیونٹی, تو اس ٹائم فیک نیوز آئی. ویکسین کو لے کے کافی سارا کچھ بولا گیا کہ اس کے اتنے سارے سائیڈ ایفیکٹس ہیں, اس سے یہ چیزیں ہوتی ہے. ود دا ریزلٹ کافی سارے لوگوں نے وہ ویکسین لینا ہی اسٹاپ کیا, بند کر دیا, اینڈ دے اسٹریٹ اوے ریفیوزڈ. اینڈ اس چیز کو لے کے جب ہمارے لوگ کمیونٹی میں جاتے تھے ود دا ویکسین, مار پیٹ ہوتی تھی, بہت کچھ ہوتا تھا. تو یہ سارے جو ہے اس فیک نیوز کی وجہ سے ہی ہماری کمیونٹی میں اثرات آ رہے ہیں. بات میں تھوڑا سا میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. جو فیک نیوز ہے نا, یہ کس طریقے سے ہماری جو ملک ہے یا پوری دنیا میں کس طریقے سے پیس کو ڈسٹرب کرے. دیکھیں, آپ کو کسی ملک کے ساتھ ریوائلری ہے, کوئی دشمن ملک ہے, وہ وہاں سے آپ کے فیک نیوز چلا لیتا ہے, اس کمیونٹی کے ساتھ ایسا ہوا ہے, ایسا ہوا ہے. جو کمیونٹی میں آتی ہے وداؤٹ چیکنگ, جب ہم اسے فارورڈ کرتے ہیں, جو کمیونٹی ہارمونی ہوتی ہے وہ بریک ہو جاتی ہے آپس میں. دو کمیونٹی رائیولری کریٹ کرنے کے لیے جو پیس اور ہارمونی ہے, اس کے لیے جو فیک نیوز ہے بہت بڑا بم ہے, جو اس پہ توڑا جاتا ہے اور یہ ختم کر دیتا ہے سب کچھ. جی کوثر, آپ سے جاننا چاہیں گے, یہ جو فیک نیوز ہے اسے میں ابھی نئے زمانے کی ایک وبا کہنا ہی مناسب سمجھوں گا, تو اس کے پھیلاؤ کے لیے کس کو ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا ہے؟ کیا اسے ہم گورنمنٹ کا ایک پالیسی ایشو سمجھیں یا پھر ہماری میڈیا ہی غیر سنجیدہ ہے؟ نہیں, گورنمنٹ کا تو نہیں ہم بول سکتے, لیکن میڈیا کا بول سکتے ہیں, کیونکہ ان کا یہ رسپانسبلٹی ہے کہ وہ فیکٹ چیک کرے. مطلب ہے میڈیا فورتھ پلر ہے ڈیموکریسی کا. لوگ جیسے توقیر صاحب نے بولا کہ جو کامن پیپل ہوتے ہیں وہ لے مین ہوتے ہیں, تو ان کو نہیں پتا ہوتی, تو میڈیا کی ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ فیکٹ چیک کرے نیوز کو. جیسے اگزامپل ہے, 3 months پہلے ہوا تھا ڈاؤن ٹاؤن میں ایک بچی وہ اپنے پاپا کی ہیلپ کر رہی تھی, جس کو ہم کشمیر میں مسال چوٹ بولتے ہیں, تو وہ بیچنے میں. تو سب کو کیا لگا کہ ایسے کسی نے ویڈیو لیا تھا اور ڈال دیا تھا, اتنا شیئر ہو, ہاں وائرل ہو گیا وہ کہ اس کے فادر نہیں ہے, دیکھو یہ کیا کر رہی ہے. لیکن بعد میں پتا چلا کہ نہیں, اس کے فادر تو نماز پڑھنے گئے تھے اور اپنے فادر کی ہیلپ. تو یہ ہمیں رکھنا ہے کہ نہیں, ہمیں ایسی چیزوں کو اندازوں میں شیئر نہیں کرنا ہے. ایسی چیزیں پہلے میڈیا والے کریٹ نہ کریں, تو آپ یہ مانتی ہیں کہ میڈیا والے اس کے لیے ریسپانسبل؟ ہاں, زیادہ سے زیادہ وہ فیکٹ چیک کرے, نیوز کو اوتھینٹسٹی دیکھے اور تب جا کے وہ شیئر کرے. اور لوگوں کی بھی یہ ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ اوتھینٹک لوگوں کو ہی فالو کرے, ایسے ہی بنا مطلب شیئر نہ کرے نیوز کو. آج کل آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا پرسن تو واقعی ان کی ذمہ داری ہے اس کو روکنے کے لیے, لیکن آپ میڈیا پرسن کس کو کہو گے؟ اس وقت یہ بھی بڑا سوال ہے. آج ہم دیکھیں گے گراؤنڈ پہ جب جاتے ہیں, ہر کوئی تیسرا بندہ میڈیا پرسن بنا ہوا ہے, ود آؤٹ ہیونگ ڈگری, ود آؤٹ ہیونگ ایکسپیرینس. جیسے ایسے لوگوں کے ساتھ ان کو کچھ بھی ملتا ہے وہ کاپی پیسٹ کر دیتے ہیں, فارورڈ کر دیتے ہیں. ایسے میں کن کو آپ کی ریسپانسبلٹی بول رہے ہیں, میڈیا پرسن کی کیا ریسپانسبلٹی؟ سینئرس ہے یہاں پہ ہیں, ان کو چاہیے جو نئے آ رہے ہیں جرنلسٹ, ان کے لیے ورک شاپ کا انتظام کرے, تاکہ جو ان کو سیکھنے کو ملے کس طریقے سے ہم جو یہ فیک نیوز ہے اس کو روکے, کس طریقے سے روکے, کس طریقے سے ہم اس کو آگے نہ بڑھائے. اقبال صاحب, یہاں میں ایک چیز بولنا چاہوں گا کہ جو یہ ریسپانسبلٹی ہے, جیسا کہ آپ نے بولا کہ گورنمنٹ پالیسی یا میڈیا پرسن یا میڈیا والے سنجیدہ نہیں ہے اس چیز کو لے کے, تو میرا یہ ماننا ہے کہ یہ جو بھی فیک نیوز سپریڈ ہو رہی ہے, یہ نیوز سپریڈ ہو رہی ہے میری وجہ سے, یہ سپریڈ ہو رہی ہے آپ کی وجہ سے, یہ ہم سب کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب, جیسے میں ہوں, میں سوشل میڈیا یوز کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اس ٹائم مجھے کوئی نہیں بولنے آئے گا کہ اب میں کیا دیکھ رہا ہوں اینڈ میں کیا شیئر کر رہا ہوں. تو اس ٹائم میری تھوڑی سی ریسپانسبلٹی بنتی ہے کہ جیسے میں نے کچھ بھی سوشل میڈیا پہ دیکھا, اس کی اوتھینٹسٹی چیک کرے, اینڈ آئی شوڈ بی ویری کیئرفل بفور شیئرنگ اینی تھنگ. آئی شوڈ یوز کیئر بفور شیئر, ٹھیک ہے. ایسا نہیں ہے کہ انڈیویجول ریسپانسبلٹی اس میں بہت زیادہ ہے. اگر میں کچھ بھی سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں, مجھے اس میں اس
चीज में कुछ भी नेगेटिविटी लग रही है उस चीज को लेके, आई शुड फॉरगेट दैट, ठीक है। उसमें सोशल मीडिया पे हमारी काफी सारी ऑप्शंस है, मैं उसको हाइड कर सकता हूं या रिपोर्ट कर सकता हूं, ठीक। अगर मुझे उस न्यूज में कोई जो भी कोई इंफॉर्मेशन है उसमें कुछ भी पॉजिटिविटी लगती है तो बेहतर है कि मैं उसको आगे फॉरवर्ड करूं। थर्ड चीज हो सकती है कि मुझे उसमें नेगेटिविटी भी नहीं दिख रही है, पॉजिटिविटी भी नहीं दिख रही है, मुझे वो समझ ही नहीं आ रहा है कि व्हाट इज दैट। तो मेरा फर्ज बनता है, अगर मेरे पास टाइम है, थोड़ा सा उस पे रिसर्च करके डिफरेंट साइट्स पे जाके उसकी तह तक जाए कि ये क्या है, उसके बाद ही हम उसको आगे जाके फॉरवर्ड करें। तो कीर साहब, आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो फेक न्यूज़ है, आप हमारे नाजरीन को इस हवाले से कुछ ऐसी मिसालें बताएं जिससे वो आगाह हो जाए कि फेक न्यूज़ किस हद तक नुकसानदेह साबित हो सकती है। सबसे कॉमन एग्जांपल मैं अपनी कश्मीर की देना चाहता हूं जी। आप कश्मीर में पैनिक क्रिएट करने के लिए सिर्फ इतना लिख लीजिए, कश्मीर में पेट्रोल की शॉर्टेज हो जाएगी। फिर आप सिनेरियो देखिए पेट्रोल पंप पे क्या होगा, जिसको पेट्रोल की जरूरत है, एक्चुअल में जरूरत है, उसको नहीं मिलेगा, या आपने भी होगा। दूसरी मैं मिसाल दूंगा आपको, 2014 फ्लड्स आपने देखे, वहां पे जब फ्लड्स में फंसे थे, लोग खुद रूमर्स फैला रहे थे, फलानी जगह इतने मर रहे हैं, फलानी जगह इतने मर रहे हैं। कुछ लोगों को तो मैं ऐसे भी सुना है, मैंने खुद लाशों को बांध के रखा है। जब फ्लड्स खत्म हुए, पानी उतरा, फिर जब डेटा सामने आएगा, नॉट मोर देन 277 पीपल, ऐसा कुछ हुआ था, ऐसे इससे ज्यादा नहीं हुआ था। सही बात। जितना वो खतरनाक फ्लड था उस हिसाब से ये जो मोते अमवातें हुए उतना नहीं हुआ था। इस तरीके से बहुत सारी मिसालें हैं। आपको शायद महाराष्ट्र का इन्होंने अभी बताया, महाराष्ट्र पालघर में आपने देखा, जो जहां पे वो हिंदू साधु थे उनको एज अ चाइल्ड लिफ्टर समझाकर मॉब लिंचिंग की गई है, या बहुत सारी मॉब लिंचिंग है, हरियाणा में मॉब लिंचिंग की गई। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो फेक न्यूज की वजह से हुए हैं। इकबाल साहब, यहाँ पे एक और एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा। जैसे कि हमें पता है कि पल्स पोलियो ड्रॉप्स, वो हम कितने टाइम से यूज करते आए हैं, ठीक। एंड हमें पता है कि पोलियो ड्रॉप्स देने से बच्चों को कितना फायदा है। कुछ साल पहले पल्स पोलियो की ड्राइव हर साल होती है, तो कुछ साल पहले जैसे पल्स पोलियो की ड्राइव चल रही थी, तो ड्यूरिंग दैट ड्राइव किसी ने मैसेज शेयर किया कि हमारे जी, शायद आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली, शायद बांडीपुरा साइड से कुछ इंफॉर्मेशन आई थी कि यहाँ पे जी इतने बच्चों की डेथ हुई आफ्टर टेकिंग द पल्स पोलियो वैक्सीन, ठीक है, विच वॉज नॉट ट्रू एट ऑल। एंड उसके बाद आपने देखा होगा कि लोग किस तरीके से गाड़ियों में बच्चों को भर भर के हॉस्पिटल्स, दे फ्लडेड द हॉस्पिटल्स विद देयर चिल्ड्रन, ठीक। एंड ये एक फेक न्यूज की ऐसी एग्जाम्पल है जो कि नहीं होना चाहिए था। रिसेंटली मैं आपको और एक ऐड करता हूँ, यहाँ पे कश्मीर में एक कॉमेडियन है, मशहूर है, मैं नाम नहीं बताना चाहता हूँ, उसके हवाले से किसी ने लिखा था, वो अरेस्ट हो गए, कुछ मजाक किया था, उसने अरेस्ट किया। जब उसको फोन किया गया, वो वीडियो में खुद बता रहा है, मैं तो अभी किसी फंक्शन में हूं, मैं कहां से अरेस्ट हो गया। इस तरीके से जो फेक न्यूज होती है वो जल्दी फैलते हैं, और कोई भी पर्सनैलिटी हो, उसके जो फ्रेम है उसको डिफ्रेम करने के लिए ऐसी चीजें होती हैं। और सर, आपसे जानना चाहेंगे, ये जो फेक न्यूज फैलती है, पहले तो जो ये लोग फैलाते हैं उन्हें ट्रैक करना काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है, क्योंकि इस हवाले से कई बार राइट टू प्राइवेसी पर भी सवाल उठते हैं। तो आपको क्या लगता है, ऐसे और कौन से चैलेंजेस हैं जो ये इस चीज में रुकावट बनते हैं जब हम इन लोगों को ट्रैक करते हैं, लेकिन उस चीज में कुछ चैलेंजेस हैं, तो ऐसे कौन से चैलेंजेस हैं इस चीज के अलावा? यहाँ तो बहुत सारे चैलेंज है, क्योंकि जैसे कि मैंने बोला कि सोशल मीडिया का जमाना है, तो मतलब करोड़ों में, मिलियंस में लोग सोशल मीडिया यूज करते, तो उन चीजों पे कर्ब रखना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो फिर उनको टाइम भी लग जाता है कि देखने में कि किसने फैलाया है ये न्यूज। और जैसे मेटा वगैरह है, उन लोगों ने तो मतलब बहुत सारे पेजेस को ही खत्म कर दिया है, लेकिन बहुत ज्यादा टाइम लगता है इसमें। मैं थोड़ा सा जोड़ना, जो सोशल मीडिया है उन्होंने कुछ काम कर रही है, अपने एल्गोरिदम चेंज कर रहे हैं ताकि गवर्नमेंट के ऑर्डर्स की वजह से जो फेक न्यूज है उसको रोक सके। लेकिन उनमें भी कुछ चीजें ऐसी होती है, जैसे मैं किसी फोटो को फोटोशॉप करूंगा, वो उसको समझने में लगे काफी टाइम लगे कि ये फेक है या सच है। जैसे शायद आपने भी सोशल मीडिया पे भी देखा होगा, मैंने भी देखा, बॉलीवुड का मशहूर एक्टर है, उसकी वीडियो चलाई गई थी, वो मर गए, उसके फादर, उसके ब्रदर। अभी तो बजट टाइट है दुबे जी, मैं कोई दूसरा सीमेंट आपको सोचकर बताता हूँ। राजीव, कोई दूसरा सीमेंट आगे चलकर कोई गड़बड़ हो गई तो? डोंट वरी मम्मा, हम फिर से बना लेंगे। अरे ऐसे नहीं होता बेटा, घर थोड़े बार बार बनता है। हाँ दुबे जी, वो सीमेंट सिर्फ
अल्ट्राटेक ही लगेगा। हाँ बिल्कुल पक्का। घर एक मौका एक, इसीलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक। चलो जल्दी रिचार्ज करो। ये क्या किया? मैच तो गया। पेमेंट कैसे करेंगे? टोकनाइज कार्ड से। टोकन? हाँ, ऑनलाइन पेमेंट के लिए आरबीआई लाए हैं टोकनाइजेशन। एक बार कार्ड डिटेल्स, ओटीपी, सीवीवी डालकर टोकन जनरेट कीजिए। कार्ड भी महफूज और बार बार डिटेल्स भरने की नो झंझट। वही सहूलत, ज्यादा हिफाजत। ऑलराउंडर। वो कि मैं। आरबीआई कहता है कि जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। रो रहे थे। जब फैक्ट चेक किया गया तब तक वो फेक थी, बेसिकली फेक थी। बीजेपी का बहुत बड़ा लीडर भी है, उसको फैक्ट चेक किया गया, वो बिल्कुल फॉल्स थी। लेकिन उस चेक करने में काफी टाइम गुजर चुका था। ये चैलेंज आते हैं इस चीज को कंट्रोल करने में। इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगी। यहाँ पर क्या है कश्मीर में कि हमारे पास मैन पावर नहीं है चेक करने के लिए, तो क्या है कि और हमारे पास अवेयरनेस नहीं है यहाँ पे। तो ये है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करे लोगों को इस चीज़ के बारे में, फेक न्यूज़ के बारे में। क्योंकि कश्मीर में क्या है कि फायर की तरह फैलती है फेक न्यूज़, चाहे वो कोविड के रिलेटेड हो, फ्लड्स के रिलेटेड हो, पल्स पोलियो के रिलेटेड कुछ भी हो, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैलती है। तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए कि मैन पावर ले ले और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करे इस चीज़ों में, और देखे कि मतलब सब्जेक्ट्स होते हैं कॉलेजेस में ले ले सब्जेक्ट्स इस चीज़ के लिए, वैसे भी हो सकता है। इसमें यही इंपॉर्टेंट है कि गूगल पे वी हैव लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन एंड इस इंफॉर्मेशन को कंट्रोल करना इट्स रियली वेरी टफ। तो इसमें ज़्यादा रोल तो अवेयरनेस का ही है। तो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे मैंने पहले भी बोला कि ये हर किसी इंडिविजुअल की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है एंड वी हैव टू यूज केयर बिफोर शेयर। शोभित साहब, अभी तक की इस डिस्कशन से हमें यही पता चला कि फेक न्यूज़ का फैलाव कितना खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसको कम करने के लिए अभी तक क्या कुछ किया गया है और इसके अलावा क्या कुछ करने की जरूरत है? फेक न्यूज़ को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी सारे स्टेप्स लिए गए हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी डिजीज है उसको प्रिवेंट करने के लिए हमारे पास एक सबसे जो बेस्ट वेपन होता है दैट इज द वैक्सीन। ठीक, हम वैक्सीन को इनोकुलेट करते हैं, इंडिविजुअल में उसकी इम्यूनिटी आ जाती है, तो वो डिजीज स्प्रेड होने से रुक जाती है। सेम इज द केस विद फेक न्यूज। फेक न्यूज के लिए भी हमें इनोकुलेशन करनी है। जिस तरीके से हमने वैक्सीन हाल ही में देखिए तुर्की में आया है डिसइंफॉर्मेशन एक्ट, उसके तहत अगर कोई भी बंदा ऐसे फेक न्यूज फैलाता है तो उसको 3 साल की सजा हो जाएगी, जेल हो जाएगी। लेकिन वैसा कुछ होना भी नहीं चाहिए क्योंकि उसके मनफी और मजबूत असरात दोनों देखे जाएंगे। ज्यादातर मनफी ही देखे जाएंगे, तो लोग डर जाएंगे। जो ऑथेंटिक न्यूज होगी उसको शेयर करने से भी लोग थोड़ा सा डर जाएंगे। तो इसमें हमारा क्या रहेगा, फर्स्ट स्टेप हमारा इनोकुलेशन रहेगा। इनोकुलेशन विल बी कि हम जो राइट इंफॉर्मेशन होगी वो लोगों तक पहुंचाए। और मेरी एज एन इंडिविजुअल ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि किसी भी चीज को लेके मुझे जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आई विल गो टू द ऑथेंटिक सोर्सेज टू गेट दैट इंफॉर्मेशन। ठीक है। सेकेंड हमारा है कि आई शुड नॉट बी अ लेजी क्लिकर। ठीक, लेजी क्लिकर आई मीन टू से जब भी मैं कभी नेट पे जाता हूँ, गूगल पे जाता हूँ, मैंने सर्च किया तो फर्स्ट क्लिक में मेरा एक फर्स्ट पेज आता है गूगल का, मुझे किसी भी चीज की इंफॉर्मेशन, एंड आई ऑलवेज हैव दिस थिंग इन माइंड कि जो भी मेरा फर्स्ट पेज पे आया दैट इंफॉर्मेशन इज ऑलवेज करेक्ट। दैट इज नॉट द फैक्ट। आपको सेकंड पेज पे भी जाना चाहिए, थर्ड पेज पे भी जाना चाहिए, फोर्थ पेज पे भी, एंड सो ऑन, ताकि आप उस चीज को लेके ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन ग्रैब कर सके। थर्ड है कि जो एक्सपर्ट्स है, मुझे किसी भी फील्ड के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, बेस्ट यही रहेगा कि उस फील्ड का जो एक्सपर्ट है तो उसी एक्सपर्ट की मैं इंफॉर्मेशन देखूं, उसी की इंफॉर्मेशन को मैं फॉलो करूं। तो इससे काफी हद तक हम फेक न्यूज का जो स्प्रेड है उसको कम कर सकते हैं। इस हवाले से अभी तक क्या कुछ किया गया है, तो सब आपसे जानना चाहेंगे। इस हवाले से बहुत सारे स्टेप्स लिए गए। जैसे मैंने आपको कहा, जो सोशल मीडिया साइट्स हैं उनको एल्गोरिदम चेंज करने के लिए गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स ऑलरेडी दिए हैं, कर भी रहे हैं वो, लेकिन किसी हद तक वो कामयाबी हुआ है और कामयाबी इम्प्लीमेंटेशन में कहीं ना कहीं होता ही है। अब क्या करें, आपको पता होगा शायद गवर्नमेंट ने एक फैक्ट चेकर जो वेबसाइट्स हैं उनको लिस्ट आउट किया है। हमें जो कोई फेक न्यूज मिले या किसी भी न्यूज की भी हमें ऑथेंटिसिटी चेक करनी हो, हमें उन साइट्स पे चेक करना है क्या ये सच में ऑथेंटिक है या नहीं है। और दूसरी बात, मैंने शायद प्रोग्राम के आगाज में ही कहा है, जो भी हमारे पास टेक्स्ट आता है, न्यूज आती है, हम उनके कीवर्ड्स गूगल में सर्च कर सकते हैं। हाँ, अगर उसके गूगल हमें एग्जैक्टली दिखा सकता है वेदर इट्स अ फेक न्यूज और नॉट। ये चीजें करने की जरूरत है। तीसरी बात, हमें सोशल अवेयरनेस की जरूरत बहुत ज्यादा है। हम क्या पढ़ रहे हैं,
ہم کیا سوچ رہے ہیں, یہ ایکچولی ہمارے جو مائنڈ ہے اس کو مینیپولیٹ کرتے ہیں کہ ہمیں دوسری چیز سوچنے پہ مجبور کر رہے ہیں. میں آپ کو ایگزامپل دیکھ رہا ہوں, اقبال صاحب ہے یہاں پہ, میں پرسنلی فار ایگزامپل دے رہا ہوں, پرسنل لیول پہ ان کو لائک نہیں کرتا ہوں, لیکن جب بھی ان کے خلاف کوئی نیوز آتی ہے میں بنا سوچے سمجھے ہاں مجھے تو اس کے خلاف کچھ ملا, میں اس کو شیئر کرتا ہوں. میری وجہ سے میرے دوست اس کو دیکھتے ہیں, اس نے شیئر کیا وہ بھی یہ صحیح ہوگا, وہ بھی شیئر کرتے. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے, آپ کی جو امیج ہے وہ ڈیفریم ہو جاتی ہے. ہمیں ایسی اویئرنیس لانی چاہیے کہ ہمیں پرسنل لیول پہ جو گریجز ہیں وہ الگ سے رکھنے, جو پروفیشنل لیول پہ ہیں اس چیز کو ہمیں آگے لانی چاہیے. دوسری بات ہمارے پاس ہے, جو ہم جو ٹویٹس دیکھتے ہیں آج کل, ٹویٹس وغیرہ دیکھتے ہیں, ہم بلو ٹک والے دیکھتے ہیں. جو ہی ہم ان کا دیکھتے ہیں ہمیں پتہ لگتا ہے ارے اس کے پاس بلو ٹک ہے, یہ اتھینٹک ہوگا, بنا سوچے سمجھے ہم اس کو کاپی پیسٹ کرنا چاہیے. وہاں پہ بھی ہمیں یہاں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے, اگر اس نے لکھا ہے میں بھی اس کو مس انفارمیشن یا کچھ اور ہوگا, میں اس کو چیک کر سکوں فیکٹ چیک. اس چیز سے یہ چیزیں ہمیں کرنی چاہیے. یہاں پہ میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جو ہماری سوشل سائٹس ہیں, سوشل سائٹس نے کافی سارے سٹیپس لیے ہیں فیک نیوز کا سپریڈ کم کرنے کے لیے. جیسا کہ ہم دیکھتے تھے, جیسے میں فیس بک پہ کوئی نیوز ڈال رہا ہوں, میں اس کو شیئر کر رہا ہوں, تو شیئر میں ایٹ اے ٹائم فرسٹ ہمارا تھا کہ 10 گروپس کو شیئر کر سکتے ہیں, تو اس کے بعد وہ کم کر کے 5 گروپس کو میں نے شیئر کیا. تو اس کی وجہ سے بھی تھوڑی سی جو فیک نیوز سپریڈ کرنے کی مجھے تھوڑا سا زیادہ محنت کرنی پڑے گی, تو اس کی وجہ سے بھی فیک نیوز کا سپریڈ تھوڑا کم ہو سکتا ہے. شوکت صاحب, ابھی ہم اس مدعے پہ اور بھی بات کرتے ہیں لیکن ابھی وقت ہمیں اجازت نہیں دے رہا. تو شوکت صاحب, کونسلر جی اور توقیر صاحب, آپ تینوں لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور آپ یہاں آئے, آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ ہمارے اس پروگرام میں آنے. ابھی ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. اللہ حافظ.